दुरुस्त शुदा अस्त कि वह बाल पसीने पैगंबरा अस्त। फरमाते हैं कि जिन दलाल के साथ हमारे नजदीक आपकी रिसालत साबित है, बिल्कुल उन्हीं दलाल के साथ आपका आखिरी नबी होना भी हमारे नजदीक साबित है। आखिरी नबी होने के लिए और दलाल की जरूरत ही नहीं है, वही दलाल जो आपकी रिसालत साबित करते हैं वही आपका खातमुल अंबिया होना साबित करते हैं। इसके बाद फरमाते हैं दर जमाने व ता कियामत बाद अज वह हेज नबी ना बाशद, कि आपके ज़हरी ज़माने पाक में और क़यामत तक के लिए कोई भी आपके बाद नबी नहीं आ सकता। मजीद फरमाते हैं वह हार के दरी बशाकस्त दर आ बशाकस्त, जिसको इस बात में शक है कि आप आखिरी नबी हैं या नहीं, जो इस बात में शक करता है दर आ नीर बशाकस्त, उसे आपकी नबूवत और रिसालत में भी शक है। ये हो ही नहीं सकता कि नबूवत रिसालत माने आखिरी नबी ना माने। इसके बाद फरमाते हैं, और ये जुमला ये भी बहुत काबिल गौर है, फरमाते हैं वह आकस के गोयद के बाद अज वह नबी ये दीगर बूद या हस्त या खाद बूद वह आकस के गोयद के इमकान दारद के बाशिद काफिर अस्त। फरमाया जो शख्स ये कहता है कि आपके बाद कोई नबी हुआ है, या इस वक्त कोई नबी मौजूद है, या कियामत तक के लिए आपके बाद कोई नबी आएगा, या ये कहता है वह आकस के गोयद के इमकान दारद के बाशिद काफिर अस्त, ये कहता है तो नहीं, आएगा भी नहीं, लेकिन मुमकिन है कि कोई आ जाए। फरमाते हैं काफिर अस्त, वो खबीस भी काफिर है। जिंदा ये जरा अल्फाज देखें, वो फरमा रहे हैं वह आकस के गोयद के इमकान दारद काफिर अस्त, जो ये कहता है कि आपके बाद किसी के आने का इम्कान है, काफिर है। अभी मैं सारी इबारत नहीं सुनाता, बात लंबी हो जाएगी। इस बार उन्होंने दलील दी है कि कोई खबीस ये बात ना कह दे कि अल्लाह ताला अला कुल्ले शैन कदीर है, मुमकिन है किसी और को पैदा कर दे। इसका रद्द फरमा रहे हैं कि ये ताते कुदरत भी नहीं है, ये मुमकिन भी नहीं है, ये मुमतनियात में से है। अब जरा उस खबीस को देखें, वो बानी दारुल उलूम देवबंद क्या लिखता है। वो तो कहता है कि बिल फर्ज अगर आपके जमाने में कोई और नबी आ जाए तो आपकी खातमियत में फर्क नहीं पड़ता। फर्क नहीं पड़ता, अभी फर्क ही नहीं पड़ रहा, खातमियत बाकी कहां रह जाती है। खातमियत का तो माने ये है कि आपके बाद और कोई है ही नहीं। वो कहता है आ भी जाए कोई फर्क ही नहीं पड़ता। और जुल्म की ये इंतहा है कि ये लोग और ये अकीदा रखने वाले आज वही खत्मे नबूवत के ठेकेदार हैं, वही खत्मे नबूवत पर किताबें लिख रहे हैं, वही तहफ़्फ़ुज़ खत्मे नबूवत के दावेदार बने बैठे हैं। अकीदा ये है कि आपके बाद बिल फर्ज अगर कोई और आ जाए खत्मे नबूवत में फर्क नहीं आता, और खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के ठेकेदार भी वही हैं। ये जुल्म की इंतहा है। तहज़ीरुन नास मुसन्निफ इसका बानी दारुल उलूम देवबंद कासिम नानोतवी, और ये सरे वर्क पर शुरू में उसकी एक इबारत है। वो कहता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खातमुन नबीयीन होने का माना आखिरी नबी, ये अवाम का ख्याल है, ये अवाम के नजदीक माना है। क्योंकि मेरा ये मौजू नहीं, ये ज़िम्नन बात आ गई है। अगर कभी इंशाअल्लाह मौका मिला ना तो इस पर बात करें। यानी उसने ये कहा है
کہ آپ کا خاتم النبیین ہونا آخر النبیین ہونے کے معنی میں نہیں ہے. یہ عوام کا خیال ہے. اہل جو علم ہیں، جو اہل فام ہیں، ان پر یہ بات روشن ہوگی کہ آپ کے اس معنی میں خاتم النبیین ہونے میں تو کوئی فضیلت ہی نہیں ہے. وہ اس کو فضیلت ہی نہیں مانتا سرے سے. وہ کہتا ہے خاتم النبیین ہونے کا معنی ہے بالذات نبی ہونا، اور دوسرے نبی بالعرض نبی ہیں. یہ تقسیم ہی سرے سے غلط ہے کہ آپ بالذات نبی ہیں اور وہ بالعرض نبی ہیں. تمام انبیاء بالذات نبی ہیں، نفس نبوت میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. لا نفرق بین احد من الرسل، قرآن پاک کی نص سے ثابت ہے. نفس رسالت میں تو فرق ہی نہیں ہے، صرف فضائل میں فرق ہے، کمالات میں فرق ہے. فضلنا بعضهم علی بعض، وہ سرے سے نبوت میں ہی فرق ڈال رہا ہے. کوئی بالذات نبی ہے، کوئی بالعرض نبی ہے. یہی تو یہ مرزا خبیث کہا کرتا تھا کہ ایک نبوت ذلی ہوتی ہے، ایک اصلی ہوتی ہے، میں ذلی نبی ہوں. بہرحال چونکہ میں نے اس آیا کریمہ کی تفسیر کے بارے میں کچھ عرض کرنا ہے، اس لیے مزید جو ہے نا وہ اس طوالت سے گریز کرتا ہوں. اس کے بعد علامہ طور پشتی رحمۃ اللہ علیہ تنبیہ فرماتے ہیں این است شرط درستی ایمان و خاتم انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب اس طرح کا ایمان لاؤ گے کہ آپ کے بعد کسی اور نبی کا آنا ممکن ہی نہیں ہے، تو فرماتے ہیں اس وقت تمہارا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان درست ہوگا. اس سے پہلے ایمان ہی درست نہیں ہوتا. یست شرط درستی ایمان بخاتم انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ختم نبوت کا منکر ہونا تو بڑی دور کی بات ہے. تھوڑا سا اس میں اگر کوئی شک کرے گا وہ بھی کافر ہو جائے گا، تھوڑا سا وام بھی پڑے گا وہ بھی کافر ہو جائے گا. حتیٰ کہ جو شخص ختم نبوت کے منکر کو کافر نہیں کہتا، کافر اس کو سمجھتا نہیں ہے یا اس کے کفر میں شک کرتا ہے، وہ بھی کافر ہوتا ہے. حوالہ نوٹ کریں، فتاوی بزازیہ در مختار، اس کے اندر فرماتے ہیں باب المرتدی ہے کہ من شک فی کفر و عذاب ہی فقد کفر، کہ جو ایسے شخص کے کفر اور عذاب میں شک کرتا ہے وہ بھی کافر ہے. ان کافروں کے کفر میں جو شک کرے وہ بھی کافر ہے. بزازیہ در مختار، یہ میں نے علیحدہ حوالے دیے ہیں، لیکن ان سب کے لیے ایک حوالہ سماعت فرما لیں، وہ ہے فتاوی رضویہ. یہ ساری تحقیق اعلیٰ حضرت کی ہے، میں تو محض ناقل ہوں. اس لیے بار بار حوالہ دینے کی بجائے ایک بار ہی عرض کر دیتا ہوں، ساری تحقیق ہی اعلیٰ حضرت کی ہے. کچھ چند باتیں ہیں جو میں نے دوسری کتابوں سے اخذ کی ہیں، وہ انشاءاللہ بیان کر دوں گا. ختم نبوت میں شک کرنا یا اس کے منکر کے کفر میں شک کرنا یہ بھی بہت دور کی بات ہے. آپ نے پہلے دن ہی سن رکھا، بینر بھی لگایا کہ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ کیا ہے. میں اس پر حوالہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ کس کتاب کا حوالہ ہے، بات اصل کیا ہے اور مسئلہ کیا ہے. خیرات الحسان فی مناقب الامام، حضرت امام ابن حجر مکی رحمہ اللہ تعالی اس کے صفحہ نمبر 119 پر فرماتے ہیں، تنبہ فی زمانہ رضی اللہ عنہ رجل، کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانہ میں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا. قالا امحلونی حتی آتیا